भारतीय साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड वेद प्रकाश मलिक का कहना है राफेल तैयारों और S-400 दिफाई निज़ाम की तबाही पाकिस्तान की अस्करी बर्तरी का सबूत है। देखो बात सुनो, ये आलीशान दुश्मन भी अपनी तारीख में कम, जैसे रिचर्ड द लायन हार्ट, हमारे वो सलाहुद्दीन अय्यूबी, ये एक दूसरे को दाद दिया करते थे, एक दूसरे की रिस्पेक्ट किया करते। ये जो जनरल वेद प्रकाश आपने बताया जो आर्मी चीफ हैं साबिक, ये मेरा ख्याल है बहुत जेन्युइन इंसान और एक खूबसूरत सोल्जर। हमारे भी एक शहीद के जेब में इंडियन ऑफिसर्स ने को रुक्का शुक्का डाला था कि जितनी दलेरी से ये लड़ा है इसको नवाजा जाए कोई, मेरा ख्याल है फिर निशान हैदर मिला, इस तरह की बात है, मुझे नाम नहीं याद रहते अब। अच्छा, तो ये जो हैट्स ऑफ टू जनरल साहब, उन्होंने बिल्कुल एक जो हकीकत थी उन्होंने बयान कर दी है। अब अच्छा, हमारे पास इसमें सोचने के लिए क्या है कि सिक्योरिटी इदारों ने तो जो डिलीवर करना था, जब करना पड़ा, उन्होंने तो कर दिया। अच्छा, ये पाकिस्तान के सियासतदान को कब शर्म और होश आएगी, ये है असल सवाल। ये कब डिलीवर करेंगे? आज का पाकिस्तान इनकी डिलीवरी है, मेरा और आपका उसमें कोई लेना देना नहीं है। अच्छा, ये अब रिसेंटली, पहले भी सबको मालूम था, कोई नई बात नहीं है। अब रिसेंटली मीडिया के हलकों में ये बहुत बात गर्दिश कर रही है कि सूबाई हुकूमतों के इवेंट्स पे और जाती तशहीर पे करोड़ों रुपया, कैलकुलेट करके देखो ओवर अ पीरियड तो अरबों में जाएगा, वो ज़ाया होता है। क्या है ये रवैया रहम से आ रही है बिल्कुल। लोगों के हालात देखो। अच्छा, सबसे पहले सूबाई हुकूमतों के लल्ले तलल्ले ख़त्म करें, पाकिस्तान को सही मानों में हार्ड स्टेट बनाना है तो ये बंद करो गलाजत, और हार्ड स्टेट बनाओ इसे अशराफिया के लिए, अवाम के लिए तो पहले ये हार्डेस्ट स्टेट है। अगर पाकिस्तानी अवाम का बदहाल तरीन लोगों के मुल्कों के अवाम के साथ मुवाजना किया जाए तो हम विक्ट्री स्टैंड पे होंगे। बंद करो। अच्छा, इधर तज़ीन बेगम आ रही है, इधर आराइश बेगम ठुमके मार दी जा रही है, दौरे हो रहे हैं, वो निकलदा की है बिच। व्हाट इज द आउटकम? व्हाट इज द बॉटम लाइन? कोई हिसाब किताब नहीं। दर्दे दिल नाम देखो, बहुत सुनो, हमारे पे नहूसत और फटकार है मुनाफकत की वजह से। अल्लाह पाक कोई गुनाह कोई ये वो माफ कर देने वाला है, कर देगा। मुनाफकत नहीं, या ये नाम लेने बंद करो, इनको अपने निसाबों से खारिज करो, बिकॉज इसका यू आर इंसल्टिंग देम। वो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के बारे में बचपन, मैंने तो खैर बाद में उनके बारे में बहुत कुछ पढ़ा, वो बात करते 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 सरकारी जो मीटिंग थी वो खत्म हो गई, जाती गपशप शुरू हुई, उन्होंने चिराग बुझा दिया। लोगों ने पूछा ये क्या किया? उन्होंने कहा ये बैतुल माल, ये गरीब लोगों का, इसमें वो तेल तूल जो भी चल रहा था। खुदा का खौफ करो, या ये अफसाने हैं। एक बार इन्हीं की बात अगली सुनो, उन्होंने अपनी अहलिया से कहा बहुत देर हो गई मीठा नहीं खाया। ओ यार, कौन? शहजादा बनु उमैया का, जब वो गुजरा करते थे बाजार में, 3 घंटे बाद लोगों को पता लग जाता था कि उमर बिन अब्दुल अजीज गुजरा होगा। क्यों? इतना महंगा परफ्यूम। उसके बाद कहते मीठा नहीं खाया। वो 10 दिन हफ्ते के बाद उनकी अहलिया जो थी, उन्होंने मीठा रख दिया, खाया। कहाँ से आया? कि नहीं घर बनाया। पूछा कैसे बनाया? वो टेक्निकली ये ख़वातीन वाली बात है, आपको बेहतर पता होगा, कि वो पता नहीं वो आटे में से सूजी या पता नहीं क्या बचाती रही। अगले दिन क्या किया? अब बात सुनो, इनकी शक्लें देखो। उन्होंने अगले दिन बैतुल माल को कहा इतना आटा कम कर दो। ये सिंबॉलिक बातें हैं।
ان کے سینوں میں دل نہیں ہے, دل میں درد نہیں ہے. ان کو سوائے ٹاٹ ٹپے کے, ادروائز جو جینون پیکج ہوتا ہے, مجھے بتاؤ یار, پیغمبر نہیں تو کم از کم کوئی ولی اللہ چاہیے کہ اگر آپ نے کوئی ایسی ویسی حرکت نہیں کرنی, کوئی اپنی ایگو کو آپ نے فیڈ نہیں کرنا, کوئی آپ نے مال نہیں بنانا, وہ پاگل ہو. 26-27 کروڑ انسانوں کا بوجھ لے لو تم, اپنے اہل خانہ سمجھ کے ان کے ساتھ کرو, تم تب 48 گھنٹوں میں پھڑک جاؤ. چلو آگے. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. صاحب, گزشتہ دنوں سڈنی میں فائرنگ کا افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں ملوث حملہ آور باب ساجد اکرم 1998 میں اسٹوڈنٹ ویزے پر بھارت سے آسٹریلیا آیا, جبکہ بیٹا نوید اکرم آسٹریلیا میں ہی پیدا ہوا. حملہ آور کو قابو کرنے والے شامی مسلمان احمد الاحمد کو آسٹریلیا میں ہیرو قرار دیا جا رہا ہے. اچھا دیکھو, بات سنو, یہ بنی نوع انسان یہ لیڈرشپ ایکسپلائٹ کرتی ہے, یہ گھٹیا لوگ ہوتے ہیں. یہ کہنا کہ فلاں مسلمان ہے فلاں ہندو ہے, نہیں, ایسے نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے, یہ ویسٹ بھی بڑی بڑی بانگیاں مارتا ہے, یہ اب جان بوجھ کے کرتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اگر وہ تھا مسلمان تھا, انڈین ہی تھا, بالکل ٹھیک, تو جس نے اپنی جان پہ کھیل کے زندگیاں بچائیں وہ کون تھا؟ اور یاد رکھنا, ایک ہوتا ہے بندہ پلان کرتا ہے, اس کے پاس تو وقت ہی نہیں تھا. اس کا مطلب ہے اس کے اندر ایک فرشتہ موجود تھا جو 1 سیکنڈ میں باہر آ گیا. کچھ چیزیں ہوتی ہیں بندے کو ٹائم مل جاتا ہے, بندہ تھوڑا سوچتا ہے میں کروں نہ کروں, کروں نہ کروں. نو, اس کا ایک امیڈیٹ ری ایکشن تھا. اچھا, ویسٹ بھی بہت زیادہ خباثتیں کرتا ہے. بنیادی طور پہ یاد رکھنا, ہر مذہب اور ثقافت میں ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں. یہ اسلاموفوبیا, یہ گھٹیا پن ہے ان کا. یہاں نیریٹو بلڈرز ہیں ہی نہیں, یہ بیرون ملک جائیدادوں کے بلڈرز ہیں اپنی اولادوں کے لیے, جن کے انجام کیا ہونا ہے میں نہیں جانتا. نیریٹو بلڈنگ ہے ہی نہیں. اسلاموفوبیا کیا ہے؟ تمہارے درمیان اب نارمل لوگ نہیں پیدا ہوتے. اٹس لائک واٹ, مثلا اوبیسٹی ہے یا فلانا ہے, بسیار خوری ہے, کتوں کی طرح کھائے جا رہے ہیں. تو یہ ہر قوم میں, ہر ثقافت میں ایسے لوگ کھائے جاتے ہیں جو پائے جاتے ہیں, جو ویشیوں کی طرح کھاتے ہیں. اتنے گوگڑا نہیں نکل دی ہیں, بڑے وہ گاٹے نہیں ہوں انہوں نے. وہاں وہ بھی ہو جو واک کرتے ہیں یا جم جاتے ہیں, یہ وہ اس طرح کا. اچھا, احمد کے اندر کا انسان زندہ تھا, اور مسلمان کی صرف ایک پہچان ہے, وہ انسان ہوتا ہے. آدم ابن آدم ہونے سے چند قدم اوپر یہ ہے. اچھا, تو یہ اس کے اندر کا حسن تھا, خوبصورتی تھی, ایمان تھا, جس نے ایک لمحے میں اس نے جو کچھ کیا اس میں سوچ سمجھ کا کوئی دخل نہیں. کوئی کوکے کی فطری بات ہے. اچھا, دوسری طرف گولیاں چلانے والے باپ بیٹا وہ شیطان تھے, ان کا شیطان باہر آ گیا, اور وہ پلانٹ تھا, وہ سوچا سمجھا تھا. اس بندے کی بہادری اور دلیری اور قربانی سے زیادہ اس بات پہ غور کرو, سپلٹ سیکنڈ میں اس کا ری ایکشن آیا. اٹ واز ناٹ پلانڈ. اس وقت اس کے ذہن میں کوئی جنت نہیں تھی.